रॉड्रिक गाथिक नस्ल से था। वो इस्फहान के किसी खानदान से ताल्लुक रखता था। 82 साल की उम्र में सल्तनत उंदलस के तख्त पर बैठा जलीकिया और बस्के की लड़ाइयों में शोहरत हासिल कर चुका था। वेटीजा के जमाने में उंदलस का सिपा सलार आजम था और लोगों में हर दिल अजीजी हासिल थी। कामयाबी के साथ उसने उंदलस की हुकूमत की बाग संभाल ली, लेकिन बहुत जल्द हुकूमत के नशे से मखमूर होकर फराइज से गाफिल हो गया, जिससे लोगों में बरहमी पैदा हुई। दूसरी तरफ गाथक शहजादों के दिलों में अपनी हुकूमत के जवाल का एहसास पैदा हुआ। इधर उंदलस के बाशिंदों में इन शहजादों से हमदर्दी के जज्बात परवरिश पाने लगे और एक ऐसी जमात तैयार हो गई जो रॉड्रिक को हटाकर कदीम शाही खानदान को बरसरे इक्तदार लाने की ख्वाहिशमंद थी। नाजरीन, इसी इसना में उंदलस के शाही महल में काउंट जूलियन की बेटी फ्लोरिंडा को जबरदस्ती मलका बना लिया गया, जो आगे चलकर बिलवास्ता उंदलस पर इस्लामी हमले का सबब करार पाया। बहरहाल तारिक बिन जियाद के हमले उंदलस के वक्त यही रॉड्रिक यहां का हुक्मरान था। जजीरा नुमा उंदलस में मुसलमानों के कदम रखने के वक्त कोह पायरीनस के इस पार के जनूबी फ्रांस पर जर्मन कबीले फरनैक का कब्जा इक्तदार कायम था और यही लोग शुमाली फ्रांस के हुक्मरान थे। नाज़रीन, फरनैक की काबिल जिक्र तारीख शाह क्लोदस की तख्त नशीनी से यानी 481 ईस्वी से शुरू होती है। इस जमाने में यह कौम दरिया राइन के नशीबी सवाहल पर आबाद थी। शाह क्लोदस ने मुसलसल लड़ाइयों के बाद इस इलाके की मुख्तलिफ खुद मुख्तार हुकूमतों का खात्मा करके अपनी हुकूमत कायम की। 519 ईस्वी में इसने पेरिस को अपना दारुल सल्तनत बनाया। इसके इंतकाल के बाद इस खानदान को जवाल आया। इसकी शाही बराए नाम रही। हुकूमत की लगाम महले सरा के दारोगा के हाथों में आई। इसी खानदान में पेपन नाम का एक शख्स पैदा हुआ, जिसने 680 ईस्वी में शुमाली फरनैक कौम को फिर एक कौम बना दिया। 714 ईस्वी में उसका इंतकाल हुआ और उसका बेटा चार्ल्स मार्टल उसका जानशीन हुआ, जो आगे चल के एक जबरदस्त खानदान का बानी बना। नाज़रीन, चार्ल्स खालिस जर्मन नस्ल से था। उसकी मादरी जबान जर्मन थी, लेकिन इस जमाने में कोपायरीनस के अस्पार जनूबी फ्रांस में एक्वाटीन और बरगंडी वगैरह में खुद मुख्तार रियासतें कायम की गई थी। इन खुद मुख्तार अमरा से चार्ल्स मार्टल की लड़ाइयां जारी रहीं, लेकिन रफ्ता रफ्ता इन पर भी एक गुना उनकी सियादत कायम हो गई थी। जब इन पर इस्लामी हमले हुए तो चार्ल्स मार्टल और उसके जानशीनों ने उसकी मुदाफत को अपना फर्ज मनसबी समझा। स्पेन, पुर्तगाल और जनूबी फ्रांस में यही सियासी सूरत-ए-हाल और मुल्की हुकूमतें थीं कि मुसलमानों के कदम यहाँ पहुंचे और यूरोप के ये इलाके ईसाइयों और मुसलमानों की मार का आराइयों का मैदान जंग बन गए। इस्लाम का आफ्ताब तुलू हुआ तो अरब के आसपास की सासानी और रूमी हुकूमतों की शमएं बुझने लगी। इस्लाम के आफ्ताब की रोशनी फैली और फैलती चली गई। ईरान का गबार आलूद मतला साफ हो गया। वादी नील की फिजा भी रूमी गर्दो गबार से पाक हो गई। नाजरीन, रूम और अरब की टक्कर का पहला वाकया 6 हिजरी में पेश आया, जबकि इस्लाम के कासद हजरत वहिया कल्बी रजी अल्लाह तआला अन्हो को गस्सान के ईसाइयों ने शहीद कर दिया। फिर हारिस बिन उमर रजी अल्लाह तआला अन्हो दूसरे कासद रूमी हुकूमत की हदूद में शहीद किए गए। इन शोहदा के इंतकाम में 8 हिजरी में गज़वा मोता पेश आया। फिर रूमी हमले की खबर सुनकर रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तबूक तशरीफ ले गए। फिर शाम का सूबा अरबों के जेरे नगी आया। फिर इसके हमसाए सूबे पर इस्लामी परचम लहराया। इसके बाद रूमी सल्तनत ने मिस्र से निकलकर अफ्रीका में अपने कदम जमाए। हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हो के अहदे हुकूमत में मिस्र के वाली उमर बिन अल आस ने अकबा बिन नाफे फरी को अफ्रीका की जानब भेजा। वो शुमाली अफ्रीका की 2 चौकियों रज़ैला और बरका को इस्लामी हुकूमत की हदूद में ले आए और आगे बढ़कर तराबलस पर हमला किया। इसके बाद अब्दुल्ला बिन साद बिन अबी सरा मिस्र के वाली बनाए गए। इन्होंने हजरत उस्मान के अहदे खिलाफत में अफ्रीका के रूमी हाकम बतरीक जरजैर से मुकाबला किया। वो 1,20,000 फौज के साथ मैदान में आया और कत्ल किया गया और तराबलस से तंजा का इलाका जरजैर के जेर हुकूमत था, इसलिए इस पूरे इलाके को जेर करके इसको इस्लामी हुकूमत में शामिल कर लिया गया और इस हुकूमत को खुद अब्दुल्ला रजी अल्लाह तआला अन्हो और उनके जानशीन अफ्रीका के वाली मुआविया बिन खदाज ने पूरा किया।
اس کے بعد موسیٰ بن نصیر افریقہ کے عامل مقرر ہوئے تو انہوں نے مغرب اقصی میں فتوحات حاصل کر کے پورے شمالی افریقہ کو فتح کیا۔ خلافت راشدہ کے بعد بنی امیہ کی سلطنت کا دور شروع ہوا اور اموی شہنشاہ افریقہ کے حکمران رہے اور انہی سے آگے چل کر اندلس کی حکومت کا رشتہ قائم ہوا۔ اس زمانے میں جب شام اور مصر کے زرخیز صوبے رومیوں کے ہاتھ سے نکل گئے تو رومیوں نے انہیں دوبارہ حاصل کرنے کی کوشش کی اور 35 ہجری میں سردار منوبل کی سرکردگی میں روم کا جنگی بیڑا اسکندریہ کے ساحل پر لنگر انداز ہوا تو اس کے جواب میں خشکی کی راہ سے افریقہ پر فوج کشی ہوئی۔ دوسری طرف شام کے والی نے بحری جنگ کی اجازت اموی سلطان سے حاصل کر لی۔ 28 ہجری میں جزیرہ قبرص فتح ہوا۔ 31 ہجری میں رومی حکومت نے 600 جہازوں کے بیڑے سے حملہ کیا لیکن یہ حملہ ناکام رہا۔ یہ حملہ سکلیہ کی بندرگاہ سے ہوا تھا، اس لیے 33 ہجری میں اس جزیرے پر مسلمانوں کی فوج اتری۔ ادھر سکلیہ کی یہ مہم جاری رہی، ادھر طنجہ تک مسلمانوں کے قدم پہنچ جانے سے اندلس کا سرسبز ساحل نظر آنے لگا۔ اب یہ لڑائیاں روم اور عرب کی بجائے اسلام اور عیسائیت کی لڑائیاں قرار پا چکی تھی۔ اب مسلمانوں کے فوجی دستے اندلس کی سرزمین پر بھی اپنی آبدار تلوار کا جوہر دکھانے لگے۔ اندلس کی سرزمین پر مسلمانوں نے سمندر کی طوفان خیز لہروں سے کھیلتے ہوئے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے عہد میں پہلا قدم رکھا۔ پھر طارق بن زیاد اور موسیٰ بن نصیر جیسے جان باز مجاہدوں نے یہاں فتح اسلام کے پرچم لہرائے اور عربوں اور بربریوں کے مختلف قبیلوں نے یہاں کی سرسبز زمین پر آباد ہوتے ہوئے ایک وسیع خطے پر اسلامی حکومت قائم کر دی۔ پھر دنیا نے یہ بھی دیکھا کہ بنی امیہ کا اقبال مشرق میں غروب ہو کر مغرب سے طلوع ہوا۔ اس کی تبانی سے چند صدیوں تک مغرب کا افق روشن رہا اور جس طرح سسلی کے مسلمانوں نے اٹلی کی سرزمین کو اپنا گھر بنائے رکھا، اسی طرح اندلس کے مسلمانوں نے 2 صدیوں تک فرانس کی سرزمین میں اسلامی پرچم کو بلند رکھا اور موجودہ اسپین، پرتگال اور آدھے فرانس کے علاقے اسلامی حکومت میں داخل رہے اور اندلس میں مسلمانوں کی علمی اور روحانی ترقی کی شمع روشن ہوئی، جس سے ساری دنیا نے روشنی حاصل کی اور یورپ کے نئے علوم و فنون کے مینار انہی بنیادوں پر قائم ہوئے۔ یورپ والوں نے اسلام کی جلائی ہوئی علم و فضل کی اسی شمع سے روشنی پائی۔ ناظرین، اندلس پر پہلا اسلامی حملہ امیر المومنین حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے عہد میں 27 ہجری میں کیا گیا۔ امیر المومنین حضرت عثمان غنی نے حضرت عبداللہ بن نافع کو افریقہ کی راہ سے اندلس پر چڑھائی کرنے کے لیے بھیجا۔ یہ لوگ بحری راستے سے اندلس پر حملہ آور ہوئے۔ امیر المومنین حضرت عثمان غنی نے انہیں لکھا کہ قسطنطنیہ اندلس کی راہ سے آسانی سے فتح کیا جا سکتا ہے۔ تم لوگ اس سعادت کو حاصل کر کے یہ اجر پا سکتے ہو جس کی بشارت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قسطنطنیہ کو فتح کرنے والوں کو دی تھی۔ یہ مجاہدین بربری لشکر لے کر اندلس پر حملہ آور ہوئے اور اس کے بعد شہروں پر قبضہ کر لیا اور افریقہ کے بربریوں سے انہیں ہر قسم کی مدد ملتی رہی۔ لیکن جب بربری قبائل مرتد ہو گئے تو پھر اندلس اور افریقہ کی راہ منقطع ہو گئی۔ جو مجاہدین اندلس میں موجود تھے وہ وہیں کے وہیں رہ گئے اور ان کے تعلقات کا سلسلہ اسلامی حکومت سے منقطع ہو گیا۔ یہ مسلمان اندلس کے کس شہر میں تھے، ان پر طارق کے حملہ اندلس سے پہلے اندلس میں کیا گزری اور طارق کے حملے کے وقت ان میں کوئی وہاں موجود تھا یا نہیں، یہ وہ سوالات ہیں جن کے جواب میں تاریخ کے صفحے ابھی تک خاموش ہیں۔ مغربی مورخین میں سے گبن کی تاریخ یعنی ڈکلائن اینڈ فال آف دی رومن امپائر میں بھی اس حملے کا ذکر آیا ہے۔ اس سے یہ اندازہ ہوتا ہے کہ عرب یہاں آئے اور تاخت و تاراج کر کے واپس چلے گئے۔ گبن نے صرف اس طرح لکھا کہ عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں غارت گروں کی جماعت نے اندولسیہ کے ساحل کو تاراج کیا تھا۔ اندلس پر مسلمانوں کا دوسرا حملہ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اس زمانے میں کیا گیا جب معاویہ بن خدیج افریقہ کے والی تھے۔ اس کے بعد اسلامی تاریخوں میں اندلس کا ذکر اس وقت آیا جب عقبہ بن نافع کو یزید بن معاویہ نے افریقہ کی ولایت پر دوبارہ بھیجا۔ نافع پیش قدمی کر کے طنجہ تک پہنچے۔ کاؤنٹ جولین، جس نے آگے چل کر اندلس کے معاملات میں غیر معمولی اہمیت حاصل کی، ان دنوں یہاں کا حکمران تھا۔ اس نے عقبہ کی اطاعت قبول کی۔ اس کے بعد عقبہ نے جولین سے اندلس کی طرف بڑھنے کا مشورہ کیا۔ یہ اس کو شاک گزرا تو انہوں نے اس سے بربریوں کے متعلق پوچھا۔ اس نے کہا کہ وہ عیسائی نہیں ہیں، کفار ہیں، ان کی تعداد کا علم اللہ ہی کو ہے اور اس کی بڑی آبادی 100 سے ادنا کی طرف ہے۔
उधर पेशकदमी की जा सकती है। चुनांचे अकबा इस मौके पर जोलियन के मशवरे के मुताबिक तंजा से उंदलस की तरफ बढ़ने की बजाय मगरब की सिमत सोस की तरफ निकल गई। बहरहाल उंदलस में जो इब्तदाई हमले किए गए थे, इनका कोई पायदार असर यहां बाकी रखना मकसूद नहीं था। इसलिए उंदलस पर हकीकी इस्लामी हमला उसी फौजकशी को करार दिया जा सकता है जो उंदलस की फतह की नीयत से मशहूर फातेह तारक बिन ज़ियाद की सरकर्दगी में किया गया और मुसलमानों ने यहां तूतन इख्तियार करके अपनी फतोहात का दायरा वसी किया। नाज़रीन, तारक के उंदलस पर हमला आवर होने का सबब एक खास वाकया करार पाया है। इस जमाने में उंदलस में सल्तनत के अमरा और गवर्नर अपने बच्चों को आदाब तहजीब सिखाने के लिए शाही महल में भेजा करते थे। ये बच्चे गोया यरगमाल के तौर पर बादशाह के कब्जे में रहते थे और सने बलूग को पहुंचते ही अपने घरों को बेच दिए जाते थे। शुमाली अफ्रीका में जब तंजा तक का इलाका इस्लामी इक्तदार में दाखिल हो गया तो उंदलस के साहिल से करीब के अजला उंदलस के शहनशाह की सियादत में दाखिल हो गए। सबता यानी स्योटा इन अजलाह का दारुल हुकूमत था और काउंट जोलियन, जिसे अरब यलियान कहते थे, जो पहले तंजा का वाली था, यहाँ का गवर्नर था। जोलियन उंदलस के साबक गात फरमा रवा वेटीजा का दामाद था और उंदलस की आम रस्म के मुताबिक उसकी लड़की फ्लोरिंडा तीतला में उंदलस के नए हुक्मरान रॉड्रिक के शाही महल में तालीम तरबियत सीखने के लिए रहती थी। वो जवान हुई तो रॉड्रिक उसके हुस्न जमाल पर फरीफ्ता हो गया और अपनी जिम्मेदारियों का एहसास ना करते हुए उसके शीशे अस्मत को जबरदस्ती चूर कर दिया और इससे ऐसी चिंगाड़ी उठी जिससे ना सिर्फ रॉड्रिक का ताजो तख्त जलकर खाकिस्तर हो गया, बल्कि मुल्क में ऐसा इनकलाब आया कि सदियों के लिए इस मुल्क की तारीख बदल गई। फ्लोरिंडा ने हादसे की इतला अपने बाप काउंट जोलियन तक पहुंचाई। वो इस शर्मनाक वाकया को सुनकर गैरत व हमीयत में डूब गया और जोशे इंतकाम में रॉड्रिक को ताजो तख्त से महरूम करने का पुख्ता इज़्म कर लिया। चुनांचे वो यही मंसूबा बांधकर पहले फ्लोरिंडा को शाही महल से ले आने के लिए तीतला पहुंचा। रॉड्रिक के लिए तीतला में उसकी आमद गैर मुतवक्के थी। उसने अपनी खानगी परेशानियों की एक फर्जी दास्तान उसको सुनाई कि उसकी बीवी बिस्तर मर्ग पर है। वो फ्लोरिंडा से आखिरी मुलाकात करने के लिए बेचैन है। रॉड्रिक ने उसकी परेशानी के बावजूद फ्लोरिंडा को भेजने से इनकार कर दिया। रवानगी के वक्त रॉड्रिक ने काउंट जोलियन से कहा, सुना है अफ्रीका के बाज बहुत अच्छे होते हैं, चंद बाज बेच देना। काउंट जोलियन ने जवाब दिया कि अगर मैं जिंदा रहा तो ऐसे बाज भेजूंगा जिसको आपने कभी ना देखा होगा। नाजरीन, इन बेनजीर बाजों से जोलियन की मुराद अरब के कदर अंदाज शाह सवार थे। चुनांचे जोलियन ने सबता वापस आते ही शुमाली अफ्रीका की इस्लामी हुकूमत से उंदलस पर हमला आवर होने के लिए सिलसिला गुफ्तगू शुरू कर दी। इस जमाने में शुमाली अफ्रीका में दमश्क की उमवी सल्तनत की सियादत में मूसा बिन नुसैर जैसा बेदार मगज वाली हुक्मरान था। उसने चंद बरसों में शुमाली अफ्रीका को नए सिरे से मुती कर लिया था और मुजाहिदों के दस्तों को बहरे रूम के मुख्तलिफ जजीरों में छापे मारने के लिए भेजता रहता था। वो सबता पर भी 2 मरतबा पेशकदमी कर चुका था, लेकिन काउंट जोलियन ने पूरी ताकत से उसकी मुदाफत की थी। इन दिनों तारक बिन ज़ियाद तंजा का वाली था। जोलियन ने उससे मुरासम पैदा किए और इस्लामी हुकूमत की अतात और उंदलस पर हमले की दावत दी। तारक बिन ज़ियाद ने इस मामले को मूसा बिन नुसैर की तरफ बढ़ाया। जोलियन ने मूसा से बराह रास्त मरासलत की। चुनांचे जब जोलियन ने मूसा को अपनी अतात कबूल करने की इतला और सबता आने की दावत दी तो मूसा बिन नुसैर ने इस मौके को गनीमत जाना और 90 हिजरी में खुद कैरवान से सबता आए। काउंट जोलियन ने खंदा पेशानी से उनका खैर मकदम किया और उनको उंदलस पर हमला आवर होने की तरगीब देने के लिए उंदलस की जरखेजी और शादाबी, मेवों और ज़रई फसलों की बहुतात, दरियाओं की कसरत, पानी की शरीनी और सियासी हालात के सिलसिले में यहाँ के बाशिंदों के बाहमी इख्तलाफात और एक गैर शाही खानदान के कायद के बरसरे इक़्तिदार आ जाने की तफसीलात बयान की और इस मुहिम में अपनी तरफ से हर किस्म की अमदाद देने का यकीन दिलाया। मूसा बिन नुसैर ने इस दावत को गौर से सुना, मगर इसको कबूल कर लेने से पहले काउंट जोलियन को पूरे तौर पर आजमा लेना चाहा। चुनांचे उसने जोलियन से कहा, काउंट जोलियन, पहले तुम अपने लश्कर से हुकूमत उंदलस से छेड़छाड़ करो ताकि तुम्हारे और हुकूमत उंदलस के ताल्लुकात खुले तौर पर खराब हो जाएं। जोलियन ने जवाब दिया, आपकी यह तजवीज़ मुझे मंजूर है।
اور جولین نے ایسا ہی کیا. ایک مختصر سا لشکر تیار کر کے اس کو 2 جہازوں پر سوار کر کے اندلس کے ساحلی جزیرے خزرہ بھیجا، جہاں اس لشکر نے معمولی چھیڑ چھاڑ کی اور لوٹ مار کر کے سبتا واپس آ گئی. اندلس پر جولین کی حملہ آوری کی اطلاع موسیٰ بن نصیر کو ملی. اب اس کی سچائی میں کوئی شبہ نہ رہ گیا تھا، اس لیے موسیٰ بن نصیر نے خلیفہ ولید بن عبد المالک کو ان حالات سے باخبر کر کے اس سے اندلس پر فوج کشی کی اجازت طلب کی. لیکن ولید بن عبد المالک ان کو تمام حالات سے باخبر ہو جانے کے باوجود اندلس پر فوج کشی کرنے کی اجازت دینے میں تامل ہوا، اور جواب میں اس نے لکھا کہ مسلمانوں کو ایسے بحر زخار کی ہلاکت آفرینیوں میں نہ ڈالا جائے. موسیٰ بن نصیر نے اطمینان دلایا کہ اندلس کا ساحل سامنے نظر آتا ہے، فوج کی بربادی کا کوئی اندیشہ نہیں ہے. تاہم ولید نے کسی بڑی فوج کشی سے باز رہنے کی ہدایت کی اور پہلے کسی چھوٹے دستے کو بھیج کر آزمائش کرنے کو کہا. موسیٰ بن نصیر نے فرمان خلافت کی تعمیل میں مسلمانوں کا ایک مختصر سا دستہ بنایا اور اپنے غلام طریف بن مالک نخی کی سرکردگی میں اندلس پر حملہ کرنے کے لیے روانہ کیا. طریف کی یہ جمعیت صرف 400 مجاہدین پر مشتمل تھی، جن میں سے 100 سوار تھے. یہ لوگ 4 کشتیوں میں سوار ہو کر روانہ ہوئے اور جنوب مغربی اندلس کے ایک شہر میں جا اترے جس کا نام بعد میں جزیرہ طریف پڑا. یہ مجاہدین اسلام اس جزیرے میں قتل و غارت کر کے اندلس کے ساحلی شہر جزیرہ خزرہ میں اترے. یہاں بھی لوٹ مار کی اور کثیر مال غنیمت اور بہت سے قیدیوں کو ہمراہ لے کر ماہ رمضان 91 ہجری میں بخیر و خوبی واپس آ گئے. ناظرین، طریف کی مہم کی کامیابی سے اندلس کی راہ کی آسانیاں نظر آنے لگی اور موسیٰ بن نصیر نے اندلس پر حملہ آور ہونے کا اعلان کر دیا اور لوگ خوشی سے اس جہاد میں شریک ہونے کے لیے آمادہ ہو گئے. اور ایک عظیم لشکر ایک قابل اعتماد قائد طارق بن زیاد کی سرکردگی میں تیار ہو گیا اور اسی قائد نے آگے چل کر فاتح اندلس کا لقب حاصل کیا. اسی زمانے میں جب افریقہ میں اندلس پر حملے کی تیاریاں ہو رہی تھیں اور طریف کی مہم کی کامیابی کی داستانیں پھیل رہی تھیں، افریقہ کے چند آزاد اور جنگجو قبیلوں کے حوصلے بڑھ گئے اور انہوں نے اس موقع کو غنیمت سمجھ کر اندلس کو تاراج کر کے جو کچھ بھی ہاتھ آ سکتا ہو اس کو سمیٹ لینے کے لیے آزادانہ طریقے سے فوج کا ایک دستہ بنایا اور اندلس کے لیے اسلامی حکومت افریقہ کے لشکر کے روانہ ہونے سے پہلے چل کھڑے ہوئے. ناظرین، یہ افریقہ کے نیم وحشی بربری قبیلے تھے جو ایک شیخ ابو زرعہ کی قیادت میں 1000 کی تعداد میں جمع ہو گئے تھے. افریقہ سے چل کر یہ جزیرہ خزرہ میں اتر پڑے. شہر کے لوگ ان غارت گروں کو دیکھتے ہی آس پاس کی آبادیوں میں بھاگ گئے. جو لوگ سامنے مل گئے انہیں لوٹا مارا اور پھر بڑی بربریت کے ساتھ باقی کو آگ میں جلا دیا اور ایک کلیسا میں آگ لگا دی. ناظرین، ان کی یہ وحشیانہ حرکتیں اس پر ختم نہیں ہوئی بلکہ چند قیدیوں کو بڑی بے دردی سے ذبح کر ڈالا اور لاشوں کو ٹکڑے ٹکڑے کر کے دیگوں میں ڈال کر آگ پر چڑھا دیا اور باقی سب قیدیوں کو آزاد کر دیا تاکہ یہ رہا شدہ قیدی ملک میں پھیل جائیں اور ملک میں مشہور ہو جائے کہ یہ حملہ آور ایسے سخت ہیں کہ قیدیوں کو ذبح کر کے بھون کر کھا جاتے ہیں. اسی طرح ان کا رعب و دبدبہ پھیل جائے گا اور لوگ ان کے مقابلے میں آنے کی جرأت نہیں کر سکیں گے. بربریوں کی یہ جماعت نو مسلم تھی. وہ لوگ اسلام کی اخلاقی تعلیمات سے آگاہ نہ تھے، محض لوٹ مار کی غرض سے اکٹھے ہو کر افریقہ سے چل پڑے تھے اور اندلس پہنچ کر وقتی طور پر جو کچھ کر سکتے تھے بغیر کسی ذمہ داری کو محسوس کیے کر گزرے. جبکہ طارق اور طریف اسلامی حکومت افریقہ کے فرستادہ لشکروں کے سپہ سالار تھے. ان دونوں کے دامن اس سے پاک تھے.